दरअसल अल्लामा इकबाल जो है वो इनकलाबी इस तरह से भी हैं क्योंकि वो रिवायती जो मजहब के हवाले से जो एक मुल्ला का जो इंटरप्रिटेशन है उसके हक में वो नहीं थे। वो असल में कुरान में भी इनकलाबी फिक्र जो है उन्होंने ढूंढी और वो ढूंढ के जो है वो लोगों तक पहुंचाई। फसाद ये वही है जिन्होंने ये किया हुआ है। तो अल्लामा इकबाल ने जो है इन चीजों को बड़ी मतलब सख्त नापसंद करते थे और इन अशार में देखें आपके सामने जो है अब ये देखें जी, एक और तनकीद देखें क्या कह रहे हैं। कौम क्या चीज है, कौमों की इमामत क्या है। कौम क्या चीज है, कौमों की इमामत क्या है, इसको क्या समझे ये बेचारे दो रकत के इमाम। अब देखें असल में इमामत क्या होती है, ये जो दो रकत पढ़ाने वाले इमाम ये बेचारे कैसे समझ सकते हैं। तो असल बात ये इमामत कुछ और चीज है, वो होती है गाइडेंस। वो क्या होती है, रहनुमाई होती है। वो रहनुमाई आना किरदार। आप देखिए आजकल के जो दो रकत पढ़ाने वाले इमाम हैं ये रहनुमाई कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं कर पा रहे। इनको पता ही नहीं है कि हमने करना क्या है, हमारे मसाइल का हल क्या है, और ये सब कुछ कुरान पाक में तो दिया हुआ है लेकिन इनको इतनी समझ बूझ ही नहीं है। ये तो बेचारे रट लेते हैं, आयात अहादीस रट लेते हैं और वही बयान करते रहते हैं। और भाई इसमें से कोई मकसद निकालो। अल्लामा इकबाल ये कह रहे हैं कि भाई ये जो तुम इमामत कर रहे हो ये इमामत नहीं है। असल इमामत है कि जो तुम्हारे सामने लोग बैठे हैं उनको गाइड करो, उनके मसाइल का हल क्या है। ये उसमें जो है ये उसमें नहीं बिल्कुल कर सकते। और इसी तरह एक और शेर देखें जी, सूफी की तरीकत में फकत मस्ती अहवाल, मुल्ला की शरीयत में फकत मस्ती गुफ्तार, वो मर्द मुजाहिद नजर आता नहीं मुझको और जिसके रगो पे में फकत मस्ती किरदार। अब ये देखें ये शेर देखें, यानी सूफी पर भी तो वो जो है वो मस्ती अहवाल में रहता है, मस्त रहता है जी अपने उसमें, और मुल्ला जो है वो सिर्फ गुफ्तार ही करता रहता है, बातें ही करता रहता है। वो कहता है वो मर्द मुजाहिद वो मुझे नजर आ रहा है जिसके अंदर किरदार हो, अमल हो, जो अमल करके दिखाए। तो कहने का मतलब ये है ये सारी बातें जो है ये अल्लामा इकबाल ने जो है क्या क्या मतलब किस किस चीज पर जो है उन्होंने तनकीदी निगाह डाली और निगाह भी बड़ी कमाल की डाली है, ये आपके सामने आ रही है। जैसे कहते हैं खुदाबंद तेरे सादा दिल बंदे किधर जाए। ये देखिए शेर, खुदाबंद तेरे सादा दिल बंदे किधर जाए, कि सुल्तानी भी अय्यारी है दरवेशी भी अय्यारी। यानी जो हुक्मरान बादशाह हैं वो भी अय्यार हैं और जो दरवेश बने हुए हैं वो भी अय्यार हैं। अब सादा दिल बंदे कहाँ जाए ये जरा बताएं। तो मतलब मैं क्या क्या इस हवाले से जो है। अब एक और बात इनकलाबी पैगाम की बात हो रही है ना, तो आप देखते हैं देखिए क्या कहते हैं कुरान पाक में जो है एक सूरा है उसमें अल अर्ज़ लिल्लाह, अल अर्ज़ लिल्लाह यानी जमीन अल्लाह की है। अब ये देखो ना जमीनों पर कब्जे करते हैं, कब्जा माफिया जागीरदार, जो अभी हमने बात भी की थी। तो क्या कहते हैं, डालता है बीच को मट्टी की तारीकी में कौन दरियाओं की मौजों से उठाता है सहाब, कौन लाया खींच कर पच्छम से बादे साजगार, खाक ये किसकी है किसका है ये नूरे आफ्ताब, किसने भर दी मोतियों से खोशा गंदुम की जेब, मौसमों को किसने सिखलाई है खुए इनकलाब। दे खुदाया, ये शेर देखें, दे खुदाया ये जमीन तेरी नहीं तेरी नहीं, दे खुदाया ये जमीन तेरी नहीं तेरी नहीं, तेरे आबा की नहीं तेरी नहीं मेरी नहीं। यानी दे खुदाया का मतलब है जो देही खुदा है, यानी जो जागीरदार है उनसे कह रहे हैं कि भाई ये जमीन तुम्हारी नहीं है, ये अल्लाह की जमीन है और इसमें सबका बराबर का हक है। इन्होंने कब्जे करके वो जागीरदार बन जाते हैं और उनके मुजारों के साथ वो क्या जुल्म करते हैं, आपने देखा है ना। तो मतलब इस तरह की जो कई बातें जो है मैं क्या क्या बयान करूं। एक तो ये जागीरदारी को उन्होंने क्या कहा, अब जरा सरमायादारी को क्या कह रहे हैं। अब ये जो इनकलाबी प्रोग्राम है कि सरमायादारी को वो क्या कह रहे हैं वो जरा देखिए कि मकर की चालों से बाजी ले गया सरमायादार। ये शेर देखें, मकर की चालों से बाजी ले गया सरमायादार, इंतहाए सादगी से खा गया मजदूर मार। अब देखें मजदूर कैसे शिकस्त खा जाता है कि सरमायादार जो है मकर की चालें चलता है और उनकी जो मेहनत है उसको हड़प कर जाता है। ये बात अल्लामा इकबाल जो है इन अशार में बयान कर रहे हैं। और इसी तरह से एक बड़ी इनकलाबी नज़्म है जो अक्सर जो है सुनाई भी जाती है, ये मशहूर भी है, उसको जरा भी देखने की जरूरत है कि फरमान खुदा फरिश्तों से, उसका उन्वान है, और फरिश्तों से अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो,
کاخ عمرا کے در و دیوار ہلا دو، گرماؤ غلاموں کا لہو سوزے یقی سے، کنجش کے فرومایا کو شاہی سے لڑا دو، جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر خوشائے گندم کو جلا دو، سلطانی یہ جمہور کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو، کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے، پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو، میں ناخوش و بیزار ہوں مرمر کی سروں سے، میرے لیے مٹی کا حرم اور بنا دو، حق را بسجودے و سنما را بطوافے، بہتر ہے چراغ حرم و دیر بجھا دو۔ تو یہ دیکھیں مطلب یہ سارے جو اشعار ہیں یہ سارے بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے علامہ اقبال جو ہے وہ تمام چیزوں کو اب ایک اور بات دیکھیں 1935 میں جو ہے وہ چین میں جو لانگ مارچ شروع ہوا تو اس وقت کیا کہتے تھے، گراں خواب چینی سمجھنے لگے ہمالا کے چشمے ابلنے لگے، یعنی انہوں نے اس کو صاحب آج ہم جن مسائل میں گھرے ہیں اقبال کی فکر میں ان کا کیا حل ہے؟ ہاں یہی بات یہ بلکہ اسی میں ہی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ علامہ اقبال جو ہے حل جو پیش کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ایک تو سوسائٹی کو حرکت دے، یہ رک ہی نہیں رہے، جیسے ہماری سوسائٹی میں جمود ہے، مذہبی طور پر بھی جمود ہے، سیاسی طور پر بھی جمود ہے، ہر طرح سے اس کو جمود کا شکار کیا گیا، یعنی لوگوں نے یہ جو اس کے جو مطلب وہ جو ابلیسی سیاستدان ہیں انہوں نے اس کو روکنے کی ہر ممکن کوشش کی، لیکن آپ کو پتہ ہے کائنات کا اصول ہے، اور وہ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ اس کو تحریک دی جائے، حرکت دی جائے، اور جیسا کہ میں اس کی مثال جہاں جہاں حرکت انہیں نظر آئی نا علامہ اقبال کو، انہوں نے وہیں پر اس کے اشعار بیان کیے۔ مثال کے طور پر جب 1917 میں روس میں آپ کو پتہ ہے انقلاب ہوا، تو ابھی میں نے چائنا کی آپ کو بتائی، چائنا میں جو لانگ مارچ شروع ہوا 1930 میں 35 کی بات ہے، اس وقت شعر کہہ دیا انہوں نے۔ اب روس میں جو 1917 میں جو انقلاب ہوا تھا اس پر ایک نظم لکھی تھی، تو اس میں وہ کہتے ہیں تو قوموں کی روش سے مجھے ہوتا ہے یہ معلوم، بے سود نہیں روس کی یہ گرمی گفتار، انسان کی ہوس نے جنہیں رکھا تھا چھپا کر، کھلتے نظر آتے ہیں بتدریج وہ اسرار، قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان، اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار۔ اور ساتھ ہی قرآن کی ایک آیت ہے، اس کے الفاظ بھی، اس کا فلسفہ بھی، اس کا جو پیغام بھی لے کر آئے ہیں اسی نظم میں، تو وہ کیا کہتے ہیں، جو حرف کل الاف میں پوشیدہ ہے اب تک، یہ شعر دیکھیں، یہ قرآن کی آیت کا ترجمہ ہے، جو حرف کل الاف میں پوشیدہ ہے اب تک، اس دور میں شاید وہ حقیقت ہو نمودار۔ اچھا ابھی دیکھیں 1903 میں علامہ اقبال نے پہلی کتاب لکھی تھی، اس کا نام ہے علم الاقتصاد۔ اچھا علامہ اقبال وہ پہلے مطلب مفکر ہیں جنہوں نے یہاں پر اقتصاد یعنی اکنامکس کے اوپر کتاب لکھی پہلی، یہاں لوگوں کو اکنامکس کا علم تھا ہی نہیں، تو انہوں نے وہ بیان کیا، اور اس میں قرآن کی یہ جو آیت ہے، آیت کیا ہے؟ آیت یہ ہے یسألونک ماذا ینفقون، یہ آیت ہے جی یسألونک ماذا ینفقون، تو قل العفو، اس کا حوالہ ہے 2 اور 2/219، یعنی سورہ نمبر 2 ہے اور اس کی آیت نمبر 219 ہے، تو اس میں اس کا مطلب ہے کہ آپ سے سوال پوچھتے ہیں کہ ہم کتنا خرچ کریں اور کتنا جو ہے اللہ کی راہ میں دیں، تو ان کو جواب یہ دیا گیا ہے کہ جو ضرورت کے مطابق خرچ کرو، جو زائد از ضرورت ہو وہ لوگوں کو دو، جو باقیوں کی بھی ضرورت پوری ہو۔ یہ قرآن کا معاشی نظام ہے جو ان کو پہلی دفعہ علامہ اقبال نے پیش کیا۔ باقی یہاں کوئی بھی بندہ نہیں تھا جس کو اقتصادیات کے بارے میں اتنا علم ہو، یہ بات ہے کہ اس کو چھپا کے رکھا ہوا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے نا۔ تو علامہ اقبال نے جو ہے یہ بار بار یہ پیغام دی، اور پھر ابلیس کی مجلس شورا میں کیا کہتے ہیں، علامہ اقبال کی شخصیت اور فکر پر جتنا بھی پروگرام کر لیا جائے کم ہے۔ وقت کی کمی کی وجہ سے ہم اپنے پروگرام کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، اور پروگرام کا بقیہ حصہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تب تک اپنی ہوسٹ ایمان امان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔